वालेकुम दोस्तों, सैडवी मौजूद फखर में कुछ जानने ले। जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 10 मई को एहतजाज और तोड़फोड़ करने के इल्जाम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 10 कारकुनों जिनको 10 महीने से लेकर 5 साल तक की सजा इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से सुनाई गई थी, उस फैसले को मुअत्तल करते हुए इन 10 के 10 मुल्जमान बल्कि मुजरिमान को जनाब 25,000 रुपए फी कस जमानती मचलकों पर रिहा करने का ऑर्डर पास कर दिया है। और सबसे अहम बात यह है कि यह फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन 2 जज साहिबान की तरफ से सादर किया गया है जिन्होंने कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस याह्या अफरीदी साहब के साथ मुलाकात की थी। और इस मुलाकात में जनाब जस्टिस याह्या अफरीदी साहब को बिटवीन द लाइंस इस बात का पैगाम दिया था कि जनाब तुसी अगर साडी गल ना जे मन्नी ते फिर देन यू हैव टू फेस द म्यूजिक, फिर आपको नताइज का सामना करना होगा। मेरा मतलब है कि जिन लोगों ने इनसे मुलाकात की थी उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज जनाब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जनाब जस्टिस इजाज इसहाक साहब शामिल थे। और जो फैसला जिसका जिक्र मैंने अभी आपके साथ किया है, उस फैसले को जो है वो सुनाने वाले यही 2 जज साहिबान थे, यानी जनाब मोहसिन अख्तर कियानी साहब और जनाब इजाज इसहाक खान। इस अहम तरीन समात का अहवाल आपके साथ शेयर करते हैं और इस सारे जो फैसले हैं उनके पस मंजर के अंदर जो डेवलपमेंट्स हैं उसके हवाले से भी कुछ इंफॉर्मेशन है जो आपके साथ शेयर करते हैं। लेकिन उससे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 6 के टोले के मुरब्बी यानी 6 के टोले के वो रूहानी इमाम या रूहानी लीडर जनाब इमरान अहमद खान नियाजी साहब की, जिन्होंने एक ख़त तहरीर किया है। और ये ख़त उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस याह्या अफरीदी और आईनी बेंच के सरबरा जनाब अमीनुद्दीन खान को तहरीर किया है। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस खत को तहरीर करने से पहले इमरान अहमद खान नियाजी हाल मुकीम अडयाला जेल अल मारूफ इलामा अडयालवी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को तस्लीम नहीं करते थे और ना ही वो जस्टिस याह्या अफरीदी साहब को पाकिस्तान का एक जिसे कह सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल चीफ जस्टिस मानते थे। उनका यह कहना है चूंकि ये 26वीं आईनी तरमीम कोर्ट पैकिंग के लिए हुई है और 26वीं आईनी तरमीम कोर्ट पैकिंग के लिए होने की वजह से वो किसी भी ऐसी शख्सियत को अदालती शख्सियत को मोतबर तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है जो कि 26वीं आईनी तरमीम की बेनिफिशियरी हो। अब इमरान खान साहब ने यह खत तहरीर करके आईनी बेंच की कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन को भी तस्लीम किया है और जनाब चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस याह्या अफरीदी की भी कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन को तस्लीम करते हुए उनको अपनी तरफ मुतवज्जे करने की कोशिश की है। इमरान खान साहब की तरफ से ये जो खत जिसका जिक्र मैं आपके साथ कर रहा हूं, यह तकरीबन 349 यानी ऑलमोस्ट 350 सफ़ात पर मुश्तमिल यह खत तहरीर किया गया है। यह खत इमरान खान साहब के वकील जनाब नईम हैदर पंचोता ने डिज़ाइन किया है, क्योंकि इस खत के अंदर जो जो कुछ लवाजमात जनाब इसमें शामिल किए गए हैं वो किसी हवाले से अगर मैं आपसे ये कहूं कि वो कोई कानूनी जवाज नहीं रखते तो ये कहना भी कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा। ये ख़त जिसका मैं आपके साथ जिक्र कर रहा हूं, इसको नईम हैदर पंचोता साहब ने जो है वो तहरीर किया है और इसको जो पेश किया गया है इन 2 जज साहिबान के सामने, वो भी नईम हैदर पंचोता साहब के तवस्सुत से ही इरसाल किया गया है। इस खत में जनाब इमरान अहमद खान नियाजी हाल मुकीम अडयाला जेल अल मारूफ इलामा अडयालवी ने जनाब 26 नवंबर वाक़े की तहकीकात और जुडिशल कमीशन बनाने की दरख्वास्त की है। इन 2 जज साहिबान ने इस खत में इंसानी हकूक 2024 के आम इंतखाबात में धांधली, 26 नवंबर को एहतजाज समेत तमाम मौज़ूआत पर मुफस्सल रिपोर्ट्स भी शामिल की गई हैं। इमरान खान ने ये जो ख़त तहरीर किया है इसमें 26 नवंबर के वाक़े में ज़ख्मी और वफ़ात पाने वाले कारकुनान की भी मुकम्मल तफसीलात फराहम की गई हैं। ख़त के मतन के मुताबिक 26 से 27 नवंबर 2024 के दौरान 10,000 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। हस्पताल का रिकॉर्ड जो है वो सील करके उसको टैंपर किया गया। खत में कहा गया है कि इलेक्शन में होने वाली धांधली और पिछले 18 माह से जारी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर अदालत का मुसलसल दरवाज़ा खटखटाया गया। चीफ जस्टिस के नाम खत में इमरान खान लिखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को ज़ख्मी और जबरी तौर पर लापता किया गया। कई कारकुनान को जान से मार दिया गया। मौजूदा हुकूमत फ्रॉड इलेक्शन और तारीखी धांधली के नतीजे में वजूद में आई है। गैर आइनी जो है वो हुकूमत
اور اس حکومت کی طرف سے پاکستان تحریک انصاف پر جو مظالم ہیں وہ ڈھائے گئے ہیں، ہمارے دفاتر توڑے گئے ہیں، ہمارے کارکنان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ پھر ان کا یہ کہنا ہے کہ میری گرفتاری کے مناظر جان بوجھ کر، جو کہ 9 مئی کو ہوئی تھی، جان بوجھ کر لوگوں کو اشتعال دلانے کے لیے دکھائے گئے۔ مجھے 9 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی حدود سے غیر قانونی طور پر گرفتار کیا گیا۔ مجھے رینجرز نے گھسیٹتے ہوئے ہائی کورٹ کی حدود سے گرفتار کر کے گاڑی میں ڈالا۔ اس منظر کو ٹی وی اور سوشل میڈیا پر جان بوجھ کر پھیلایا گیا تاکہ لوگوں کے جذبات مجروح ہوں۔ میں ریاستی جبر کے خلاف ریلیف حاصل کرنے اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچا تو رینجرز نے مجھ پر حملہ کیا۔ سپریم کورٹ نے اس پورے آپریشن کو غیر قانونی قرار دیا۔ مجھے اس وحشیانہ طریقے سے گرفتار کرنے پر لوگوں نے پرامن احتجاج کیا اور اس صورتحال سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جو شرط پسند عناصر تھے ان کو اس ہجوم میں شامل کر کے ایک فالس فلیگ آپریشن کیا گیا اور اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف پر کریک ڈاؤن کیا گیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے مسلسل مختلف حوالوں سے جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے ان کے دروازے کھٹکھٹائے اور اپنے لیے ریلیف حاصل کرنے اور ریاستی جبر کے خاتمے کے لیے عدالتی معاونت کو حاصل کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ عدالتی معاونت ہمیں نہیں ملی۔ اسی خط میں عمران خان صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے 2 کارکنان علی بلال اور ذلِ شاہ کی پولیس حراست میں جاں بحق ہونے کا بھی ذکر کیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں شدید تشدد اور مسلسل خون کا بہاؤ ثابت ہے، اور ان دونوں کارکنان کی ہلاکت پر بھی کسی طرح کی کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو 9 مئی کے واقعات کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے 17 کارکنان کو جو ہے وہ لاپتہ کیا گیا۔ 8 فروری کو مزید 39 لوگوں کو غائب کیا گیا۔ مین سٹریم میڈیا پر میرا نام لینے پر پابندی عائد کی گئی۔ اب یہ جو عمران خان صاحب کا خط ہے، جس طرح میں نے بھی آپ سے اس خط کے حوالے سے گزارش کی ہے، یہ میں نے اس کا کچھ سیلینٹ فیچرز آپ کی خدمت میں پیش کیے کیونکہ خط بڑا طویل ہے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے اس خط کے حوالے سے کہ اس خط میں جو ثبوت کے طور پر مٹیریل کو لف کیا گیا ہے وہ چند ایسی تنظیموں کی طرف سے جاری کی جانے والی رپورٹس ہیں جن کے دفاتر کے اندر صرف میز اور کرسی موجود ہے، اس کے علاوہ اور کوئی تیسری چیز موجود نہیں۔ جو ایویڈنس کے نام پر خاص طور پر یہ جو 24 سے 26 نومبر کا ذکر کرتے ہیں عمران خان صاحب، اس کے لیے جو ثبوت کے طور پر عمران خان صاحب نے چیزیں پیش کی ہیں، پتہ ہے آپ کو کیا ہے؟ اس میں جناب مطیع اللہ جان صاحب کے ویلاگز ہیں، اس میں جناب عمران ریاض خان کے ویلاگز کے کلپس ہیں، اس کے اسکرین شاٹس ہیں ان کے کلپس کے، اور اس کلپس کے دوران جو باتیں کی گئی ہیں ان یوٹیوبرز کی طرف سے اس کو تحریر کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب پاکستان تحریک انصاف ہی کے رہنماؤں کے بیانات ہیں جو مختلف اخبارات میں شائع ہوئے ہیں، مختلف ٹی وی چینلز پر نشر کیے گئے ہیں، ان کے اسکرین شاٹس کو بطور ثبوت اس کے اندر لگایا گیا ہے۔ مطیع اللہ جان کا وہ سٹنگ آپریشن جو مطیع اللہ جان نے جناب ثاقب بشیر کے ساتھ مل کر کیا تھا، بڑے لاوا رپورٹروں کے ساتھ، ان کلپس کا جو ہے وہ ڈیٹیلز کو اس کے اندر شامل کیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ مطیع اللہ جان نے جناب یہ جو بڑی تحقیق کر کے ایک ریکارڈ جو سیل کیا گیا تھا، کمپیوٹر ریکارڈ، اس کو حاصل کیا گیا ہے، جبکہ مطیع اللہ جان کے اگر آپ خود ان ویڈیو کلپس کو دیکھیں، ان یوٹیوب ویڈیوز کو دیکھیں، وہاں پر مطیع اللہ جان نے صرف ایکسل شیٹس کے اوپر کچھ فگرز ٹائپ کر کے وہاں پر رکھی گئی ہیں، اور اس ایکسل شیٹ کی کسی طرح کی کوئی لیگیلٹی موجود نہیں۔ عمران خان صاحب کی طرف سے جن شواہد کا ذکر کیا گیا ہے وہ محض کاغذ کے پرزے ہیں، وہ محض لوگوں کی طرف سے سنی سنائی باتیں ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ کوئی ایک ایسا ایویڈنس عمران خان کی طرف سے اس خط میں شامل نہیں کیا گیا جس کی بنیاد پر یہ بات کہی جا سکے کہ جناب یہ جو لوگ ہیں یا جن بارے میں عمران خان صاحب اشارہ کر رہے ہیں وہ درست ہے۔ عمران خان کی طرف سے اس خط میں پیش کیے جانے والے شواہد عمران خان کی طرح ہی جھوٹے ہیں، بے بنیاد ہیں، لغو ہیں، اور محض اس کے علاوہ کہ عمران خان نے اس کو ایک سوشل میڈیا جو ہے وہ بیشنگ کے لیے اس سارے مٹیریل کو استعمال کرنا ہے، اس کے علاوہ یہاں پر جناب کچھ نہیں۔ آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں نا جناب کہ اگر خط کے اندر ثبوت کے طور پر اسد طور کے ویلاگز شامل ہیں،
असतूर के वीलॉग्स के क्लिप्स और उनकी ट्रांसक्रिप्शन शामिल है, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जनाब इस खत के अंदर जो सबूत हैं उनके नाम पर कौन कौन सा जनाब मजाक है जो मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस याह्या अफरीदी साहब और जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सरबराह हैं जनाब अमीनुद्दीन खान साहब उनके नाम पर किया गया है। और ये सब कुछ ऐसा है जिसको देख कर ये जो खत है ये महज डस्टबिन की ही जीनत बनेगा, इसके अलावा और भी कुछ नहीं हो सकता इस खत में जो कंटेंट इमरान खान साहब ने तहरीर किया है। अब जैसे मैंने आपसे गुजारिश की कि एक जानिब हम 9 मई के वाक़यात पर इमरान खान साहब ने जो उमर अताब बंदयाल साहब ने गुड टू सी यू कहते हुए इस फैसले को ईमानदारी के तहत जो है वो उनके हक में दिया था कि जनाब बड़ा कोई गैर कानूनी काम हो गया, बड़ा कोई आसमान टूट गया है। अब इसी फैसले को लेकर इमरान खान साहब जो मुसलसल बयानबाजी है वो कर रहे हैं और ये कहते हुए कर रहे हैं कि जनाब सुप्रीम कोर्ट ने मुझे जो है वो बरी कर दिया था। भाई सुप्रीम कोर्ट ने कहाँ आपको, सुप्रीम कोर्ट ने तो आपको फैसिलिटेट कर दी और यही चीज़ आप लेके अभी तक फिर रहे हैं, अदरवाइज इसमें कोई हकीकत नहीं है। अगर आप गौर करें तो यही वो सहूलतकारी है जो इमरान खान साहब से मुसलसल हो रही है। अभी जिस फैसले का मैंने आपके साथ जिक्र किया है गुफ्तगू के आगाज में कि 10 कारकुनान 9 मई के मुल्ज़मान जिनके ऊपर जो शवाहद हैं वो साबित होने के बाद इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने उनको 5 साल तक कैद की सजा सुनाई, ठीक है जी, उसको 15 मिनट की समाअत के दौरान आपने उस सजा को मुअत्तल भी कर दिया। सजा को मुअत्तल करने के बाद जनाब आपने उनको 25-25 हज़ार रुपए के जो श्योरिटी बॉन्ड्स हैं उनके ऊपर रिहा करने का ऑर्डर भी कर दिया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का जो फैसला है उसको सस्पेंड भी कर दिया और उसके साथ साथ आपने बड़े धांसू किस्म की गुफ्तगू भी की कि जनाब शवाहद को देखना चाहिए, हकाइक को देखना चाहिए, पसंद और ज़ब्त नापसंद। ये सब कुछ किस वजह से? ये सब कुछ इस वजह से है कि पाइन लौट तो जाएगा तो मेरी चीफ जज खुश जाएगी। ये है वो बुनियादी प्रॉब्लम। अगर आप देखें तो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में जो शाह ग्रुप है उसके ऊपर भी यही प्रॉब्लम है कि मेरी चीफ जजी खुस गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो 6 का टोला है उसका भी सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि मेरी चीफ जजी खुस गई। ये जो चीफ जजी है जनाब ये हमारे लिए जिंदगी का अजाब बन गई। आप अंदाजा करें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो 9 मई के वाकयात को करार दे रही है कि जनाब ऐसा कुछ अनहोनी नहीं हुई। इमरान खान साहब का खत और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों का जो फैसला है ये एक ही सिक्का है और ये एक ही सिक्के के 2 रुख हैं। जबकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मिलिट्री ट्रायल जो कि 9 मई के हवाले से है उसके ऊपर जो समाअत है उस समाअत के दौरान खुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस बात को तस्लीम कर रही है कि ये जो 9 मई के वाकयात हैं ये वाकयात किसी भी रियासत के लिए इस तरह के वाकयात जो हैं वो खतरनाक हैं, वो बहुत ज़्यादा जो है वो ऐसे वाकयात हैं जिनको तस्लीम नहीं किया जा सकता, जिनको वैलिडिटी नहीं दी जा सकती। यानी 9 मई नामंजूर, यानी इस तरह के वाकयात किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं हो सकते। ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के अंदर इस समाअत में इस बारे में मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार किया। हद तो यह है कि ये जो समाअत जो आज भी हुई है इस समाअत में खुद दरखास्त दहिंदा साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जवाद ख्वाजा साहब के जो वकील हैं अहमद हुसैन साहब, उन्होंने भी अदालत के रूबरू इस बात को तस्लीम किया कि जनाब 9 मई ऐसे इवेंट्स हैं जिनको हम जो है वो मुस्तरद करते हैं। हम 9 मई के मुल्ज़मान को सजाएं देने के हक में और उनको सख्त तरीन सजाएं मिलनी चाहिए। तो इस पर मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान का ये कहना था कि जनाब आप भी चाहते हैं सजा मिले, हम भी चाहते हैं सजा मिले, तो फिर ये वजह अनाद क्या है? वजह अनाद ये है कि जनाब मिलिट्री कोर्ट सजा ना दे, सिविल कोर्ट सजा दे, ताकि सिविल कोर्ट जो सजा दे उसको जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट जनाब चुटकियां बजाते हुए हवा में उड़ा दे। ये है वो काम जिसके लिए मिलिट्री कोर्ट्स बनाई गई। मिलिट्री कोर्ट्स बनाई इसी वजह से गई हैं कि जनाब ये जो सहूलतकारी लोअर जुडिशरी और अपर जुडिशरी की तरफ से इन तमाम मुबैना दहशत गर्दों को दी जा रही है इसको तो रोका जाए।
ان لوگوں کو کم از کم کو کھچا تو جائے, ان لوگوں کو 4 دن حوالات کی سیر تو کرائی جائے, ان کو ذرا جیل کی روٹی کا مزہ تو چکھایا جائے تاکہ ان کو پتا چل جائے کہ ہم نے کیا کیا ہے. یہ بات آپ کا کیا خیال ہے؟ فوج کو نہیں پتا اس بات کا کہ یہ جو تمام لوگ گرفتار کیے گئے ہیں, عمران داری کے جو جذبات میں عمران خان کا جو اہل خانہ کے اندر جو کرش ہے وہ ان لوگوں کو جیل میں رہنے دے گا؟ فوج کو بھی اس بات کا اندازہ ہے کہ جناب یہ لوگ جیل میں نہیں رہیں گے. ان تمام لوگوں کو لوڈ جوڈیشری بھی, ہائر جوڈیشری بھی جو ہے وہ ان کی سزاؤں کو ختم کرے گی, لیکن وہ فوجی عدالتوں کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو یہ بات بتائی جائے کہ نہیں جناب, نہ سائیں نہ اس طرف نہیں آنا. آرمی ایکٹ پر اعتراض کیا جا سکتا ہے, ملٹری ٹرائل کی لیگلٹی پر اعتراض کیا جا سکتا ہے, لیکن اس بات کو بھی تو تسلیم کیا جانا چاہیے کہ جناب پاکستان کا جو اس وقت کا جوڈیشری کا سٹرکچر ہے, اس سٹرکچر کی موجودگی میں کسی بھی بندے کو سزا نہیں دی جا سکتی. یہ بات طے ہے, کوئی اس کو مانے یا نہ مانے, یہ ریٹن آن دی وال ہے اور یہی حقیقت ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز جج صاحبان کا آج کا فیصلہ بھی اسی بات پر مور لگا رہا ہے کہ عمران خان کا نام جس شخص کے ساتھ آ جائے یا پاکستان تحریک انصاف کا نام جس شخص کے ساتھ آ جائے, پاکستان کا نظام انصاف اس کے لیے آنکھیں بچھاتا ہے. یہ بات طے ہے اور اسی چیز کو روکنے کے لیے جو اقدامات ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. آپ اپنی چالیں چلیں, دوسرا فریق اپنی چالیں چلے گا. پین رولا کادا رولا نہیں ہے سر, اصل میں معاملہ یہ ہے کہ جو اس جو ہے نا طاقت کی لڑائی کے اندر جیتتا وہ ہے جو طاقتور ہوتا ہے. اب بس طاقت کی لڑائی میں ہر ایک فریق اپنے اپنے ڈنڈ دکھا رہا ہے, ہر کوئی بندہ اپنا اپنا زور لگا رہا ہے. جیتے گا وہی جس کے ڈنڈوں میں زیادہ طاقت ہوگی. یہی ایک سمپل سی بات اور اسی بات کو ہمیں تسلیم کرنا چاہیے. اپنی رائے ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.